पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ अपनी सियासी सरगर्मियाँ तेज़ी के साथ आगे बढ़ाते हुए नज़र आ रही है। इमरान खान रिहाई तहरीक, इसके लिए एहतजाज का लाहे अमल क्या है, रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस क्या होगा, कहाँ-कहाँ एहतजाज किया जाएगा, इस तमाम सूरत-ए-हाल से आज आपको आगाह करेंगे। दूसरी जानिब सुहेल आफरीदी एक बार फिर से तनकीद की ज़द में है, पार्टी के इख्तिलाफ़ात को शिद्दत इख्तियार करते जा रहे हैं और इस दफ़ा कौन आमने-सामने खड़ा हो चुका है, रीमा खान का कौन सा बड़ा इतराफ़ सामने आया है, इस मामले पर भी बात करेंगे। हुकूमत की जानिब से भी एक अहम प्लान बना लिया गया है, ये मनसूबा क्या है, इसकी तफसीलात भी आपके साथ शेयर करेंगे। मैं हूं सहरिश खान, मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद। सबसे पहले इसी हवाले से बात कर लेते हैं जो कि इमरान खान रिहाई तहरीक के हवाले से है। और बज़ाहिर ईद से कबल कुछ ऐलानात किए गए थे और देख लिया था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर क़यादत ने कि अदालतों का दरवाज़ा खोलना इमरान खान या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए महज टाइम गेन करने का एक तरीका था हुकूमत की जानिब से और इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से, और वक्त ले लिया गया लेकिन उनको कोई रिलीफ नहीं मिल सका। हस्पताल मुंतकिली का मामला हो या फिर इमरान खान के ज़ाती मौलिजीन की उन तक रसाई, किसी फैमिली मेम्बर से मुलाकात का मामला हो, कोई भी मुतालबा जो था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर क़यादत या उनके अहल खाना में से किसी का भी पूरा नहीं किया गया। और एक बार फिर गुज़िश्ता रोज़ मंगल का दिन भी गुजर गया। मंगल का दिन जो मुलाकातें करवाने का दिन होता था, अब इसका नाम भी तब्दील होता हुआ नज़र आ रहा है। अब गुज़िश्ता कई महीनों से ये मुलाकातें ना करवाने का दिन बन चुका है और बज़ाहिर हुकूमत या इस्टेब्लिशमेंट, उनके पास ताकत भी है और पोजीशन भी बहुत बेहतरीन है। हुकूमत के पास 2/3 मेजॉरिटी भी है, लेकिन तमाम तर सूरत हाल के बावजूद इमरान खान का डर अब भी कहीं ना कहीं दिखाई देता है, जो मुलाकातें भी नहीं करवानी किसी से और मिलने भी नहीं देना। लेकिन ऐसी सूरत हाल के अंदर ही हुकूमत की जानिब से एक नया प्लान भी सामने आ रहा है और बज़ाहिर पहले ही 26वीं और 27वीं आईनी तरमीम ने निज़ाम इंसाफ को बदल कर रख दिया है, इसका हुलिया बिगाड़ के रख दिया, इसकी हैयत बदल दी है। लेकिन अब भी मज़ीद इक़दामात हैं जो कि करने पड़ रहे हैं हुकूमत को, इस्टेब्लिशमेंट को। बज़ाहिर इमरान खान से मुलाकातों की बात करें तो ख़ास तौर पे मार्च 2026 के अंदर अब एक साल बिल्कुल मुकम्मल हो चुका है। एक साल कबल इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 3 जजेस ने एक ऑर्डर पास किया था जिसके अंदर कहा था कि कैदियों की मुलाकातें करवाई जाएँ, लेकिन ये हुक्मनामा जो था अडयाला जेल हुकाम की जानिब से रद्दी की टोकरी में फेंका हुआ दिखाई दिया और बज़ाहिर इस पर कभी भी कोई अमल दरामद नहीं किया गया। एक साल गुजरने के बावजूद अदालत अब भी अपने अहकामात पर अमल करवाने को खुद भी तैयार नज़र नहीं आती और ना ही इस मामले को कोई अहमियत देती हुई दिखाई दे रही है। बज़ाहिर हुकूमत वही फ़ैसले जो हुकूमत चाहती है अदालतों से, वो इसी तरह के फ़ैसले बाहर आ रहे हैं। लेकिन अब हुकूमत एक और अहम मनसूबा बना रही है और इस दफ़ा मामला जो है ये 28वीं आईनी तरमीम है। गुज़िश्ता दिनों ही पाकिस्तान तहरीक मुस्लिम लीग नून के एक अहम रहनुमा ने मीडिया में एक इंटरव्यू दिया जिसमें उन्होंने कहा कि पीपल्स पार्टी के साथ 18वीं तरमीम में तब्दीलियों के हवाले से मुज़ाकरात जारी हैं और बज़ाहिर हुकूमत के पास ऑलरेडी 2/3 मेजॉरिटी भी मौजूद है। तो ऐसी सूरत हाल के अंदर उनके अंदर उनके लिए ये तरमीम करना भी कोई बहुत मुश्किल काम नहीं है। पीपल्स पार्टी के साथ पहले ही मुज़ाकरात का मामला चल रहा है, तो बताया यही जा रहा है कि जल्द से जल्द 28वीं आईनी तरमीम भी आने के वाज़ेह इम्कानात हैं और इस मामले को भी जल्द से जल्द निपटा लिया जाएगा। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से अब भी सूरत हाल वैसी ही है। मंगल का रोज़ हो या जुमेरात का रोज़ मुलाकातों के दिन होते हैं, लेकिन मुलाकात किसी की नहीं करवाई जाती। बहरहाल गुज़िश्ता रोज़ इमरान खान से एक अहम मुलाकात करवा दी गई और ये मुलाकात थी उनकी अहलिया बुशरा बीबी की और जेल ज़राए के मुताबिक मुलाकात जो है तकरीबन 30 से 35 मिनट तक अडयाला जेल के अंदर जारी रही और इमरान खान ने बुशरा बीबी को अपनी आँख और अपनी सेहत के हवाले से भी आगाह किया। लेकिन इस तमाम सूरत हाल के बावजूद इमरान खान की मुलाकात उनके अहल खाना में से, उनकी बहनों में से किसी से नहीं करवाई गई। तवील घंटों के एहतजाज और धरने के बाद उनकी बहनें जो थीं और कारकुनान अडयाला जेल के बाहर से चले गए। तो इस तरह से मुलाकातों का दिन एक बार फिर से गुजार दिया गया। एहतजाज का लाहे अमल अब सामने आ चुके हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो कि हुकूमत इस्टेब्लिशमेंट के रवैये की वजह से अब बहुत नाला दिखाई देती है और मायूस भी नज़र आती है। कहा जा रहा है कि अब अगर वो भी इस बात पे मुत्तफ़िक हो चुके हैं कि अगर इमरान खान की रिहाई के लिए इक़दामात करने हैं तो वो मुफ़ाहमत से नहीं बल्कि बज़ाहिर अब मज़ाहमत की राह ही अपनानी होगी। खैबर पख्तूनख्वा में 72 मुख्तलिफ़ मकामात पर कैंपस लगाए जाएंगे और पार्टी ज़राए के मुताबिक इन कैंपसेस के अंदर रजिस्ट्रेशन का अमल किया जाएगा। पंजाब के हवाले से अब तक कोई वाज़ेह ऐलान या वाज़ेह तौर पर कोई हिकमत अमली नहीं दी गई। हालांकि पंजाब ही बज़ाहिर एक बहुत बड़ा इम्तिहान है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का। अगर और पार्टी ज़राए के मुताबिक तहरीक इंसाफ के अपने अंदर मुख्तलिफ ग्रुप्स मौजूद हैं और कई ग्रुप्स जो हैं वो इस बात पर मुत्तफ़िक हैं कि अगर इमरान खान की रिहाई के लिए कोई बड़ी तहरीक चलानी है तो इसके लिए सबसे पहले पंजाब को मोटिवेट करना होगा और वहाँ पर ही
بلکہ وہاں سے اگر آغاز کیا جائے تو بہترین ہو سکتا ہے۔ محض اپنے ہی صوبے خیبر پختونخوا میں احتجاج کرنا یا وہیں پہ اس طرح کی کارروائیاں یا سرگرمیاں شروع کرنے سے بظاہر عمران خان رہائی تحریک کو کوئی خاص آگے اس کے لیے کچھ اچھا ہوتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا، لیکن بظاہر کسی قسم کی جو ہرڈل ہے حکومت کے لیے نہیں ہے، لیکن تمام تر مشکلات جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کی قیادت اور کارکنان کے لیے موجود ہیں۔ سہیل آفریدی پر بھی موجودہ دنوں صورتحال کے اندر بہت زیادہ تنقید ہو رہی ہے اور کہا جا رہا ہے کہ جس قسم کا انہوں نے ایک تاثر دیا تھا خاص طور پہ جب وہ وزیر اعلیٰ بنے تھے اور بہت ایکٹیو نظر آئے، عمران خان کے حوالے سے بار بار عدالتوں کا بھی رخ کیا، اڈیالہ جیل بھی گئے، اور پھر خاص طور پہ انہوں نے اسٹیٹ موومنٹ کی جب سے ان کو ہدایات ملی تھیں دسمبر میں توشہ خانہ 2 کے فیصلے کے دن، اسی دن انہوں نے اپنی باقاعدہ سرگرمیوں کا آغاز بھی کیا، اور سب سے پہلے تو وہ پہنچے اسلام آباد کی مختلف مارکیٹس کے اندر جہاں انہوں نے شہریوں سے ملاقات کی، عمران خان کا پیغام پہنچایا، اسٹریٹ موومنٹ کو باقاعدہ انہوں نے وہاں سے شروع کر دیا تھا۔ اس کے بعد پھر پنجاب کا دورہ کیا، سندھ کا دورہ کیا، اور پھر اپنے صوبے خیبر پختونخوا کا، اور اب عید کے فوراً بعد انہوں نے عید کے تیسرے روز ہی بلوچستان کا دورہ کیا۔ تو کہا جا رہا ہے کہ ان کے اوپر بھی دباؤ بہت زیادہ بڑھتا جا رہا ہے، اور اب وہ بھی اپنے معاملات جو ہیں وہ تیزی کے ساتھ آگے بڑھانا چاہتے ہیں، لیکن پارٹی ذرائع کے مطابق خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی اب بھی اپنے فیصلوں کے اندر مکمل طور پر آزاد نہیں ہے۔ پارٹی کے اندر جو مختلف گروپنگ ہے ان کی کئی گروپس ایسے ہیں جو کہ سہیل آفریدی کی پالیسیوں سے اختلاف رکھتے ہیں، اور بظاہر کہا جا رہا ہے کہ اب بھی خاص طور پہ جب سے سہیل آفریدی نے عمران خان رہائی فورس کا اعلان کیا تو اس کے بعد سے ان کے ساتھ اختلافات مزید بڑھے ہیں۔ پارٹی کی سینئر قیادت بھی اس میں شامل ہے، ان کے مطابق اس قسم کے اعلانات کرنے سے یا اس قسم کے بیانات دینے سے ایک بار پھر سے عمران خان کی جو رہائی کا جو معاملہ ہے یہ مزید طول پکڑ سکتا ہے۔ اس طرح کے فیصلے پارٹی مشاورت کے بغیر نہیں کرنے چاہیے، اور مذاکرات کا راستہ اختیار کرنا زیادہ دانشمندی کا ہوگا بجائے اس کے کہ عوام کو سڑکوں پر نکالا جائے۔ دوسری جانب پاکستان کے تحریک انصاف کے اندر مختلف گروپس یہ بھی کہتے ہیں کہ خطے کی موجودہ صورتحال کے اندر بھی خاص طور پہ ان دنوں خاص طور پہ جب سہیل آفریدی 9 یا 10 اپریل کو راولپنڈی یا اسلام آباد کا رخ کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں، اس قسم کی اطلاعات پہلے ہی آ چکی ہیں۔ خاص طور پہ ذرائع کے مطابق یہ اطلاعات موجود ہیں کہ 9 یا 10 اپریل کو وہ راولپنڈی یا اسلام آباد کا رخ کر سکتے ہیں، کنٹینر مارچ شروع ہو سکتا ہے باقاعدہ۔ تو ایسی صورتحال کے اندر خود پارٹی ذرائع کے اندر مختلف گروپس جو ہیں پاکستان تحریک انصاف کے وہ اس بات سے ایگری نہیں کرتے، اور ان کا کہنا ہے کہ خطے کی موجودہ صورتحال کے اندر کسی طور پر بھی یہ جو اس دوران میں کنٹینر مارچ کسی طرح سے بھی سود مند ثابت نہیں ہو سکتا۔ اور اسی صورتحال کے اندر ہی بظاہر اب حلیمہ خان کا بھی ایک بیان ہے جو کہ ان دنوں کافی زیادہ میڈیا پہ چل رہا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ عمران خان کی بینائی میں بہتری آ چکی ہے، لیکن اب ان کو محض یہ خدشہ ہے کہ شاید دوسری آنکھ کا معاملہ جو ہے وہ بھی بگڑ سکتا ہے، اور انہیں علاج کے حوالے سے مکمل طور پہ اپڈیٹس نہیں دی جا رہی، اور اگر عمران خان کی معالج کی ان سے ملاقات کروا دی جاتی ہے تو ان کے یہ تحفظات بھی دور ہو جائیں گے۔ تو بظاہر حلیمہ خان بھی ایک طرف بیک فٹ پہ جاتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں، لیکن دوسری جانب ان کا یہ بھی ماننا ہے کہ اگر سہیل آفریدی کنٹینر مارچ کرتے ہیں تو ان کو اس پر بھی ان کا ساتھ دینا چاہیے۔ تو بظاہر ڈبل مائنڈڈ دکھائی دیتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے کی اپنی سینئر قیادت بھی، اور بظاہر فیصلوں ایک دوسرے کے ساتھ ہی کھڑے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، لیکن اس تمام صورتحال کا جو فائدہ ہے وہ صرف اور صرف حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کو جاتا ہوا ہی دکھائی دے رہا ہے، جو اس وقت مختلف بحرانوں سے نمٹ رہے ہیں۔ کئی نئے بحران جو ہیں وہ سامنے آنے کو تیار ہیں، خاص طور پہ LPG کا جو بحران ہے، خاص طور پہ سیکریٹری پیٹرولیم نے سینیٹ کی قائمہ کمیٹی میں یہ بتایا کہ 14 اپریل کے بعد یہاں پہ بھی اسٹاک ختم ہونے کا خدشہ ہے اور بحران کھڑا ہو جائے گا۔ دوسری جانب پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ، تو عوام مہنگائی سے پریشان ہے، حکومت کئی قسم کے چیلنجز سے نمٹ رہی ہے، لیکن اس صورتحال کے اندر پاکستان تحریک انصاف کی اپنی سینئر قیادت بھی، اور اس کے علاوہ جو ہر سطح پر ہی دیکھ لیا جائے سوشل میڈیا بھی یا کہیں بھی، تو وہ لوگ ایک دوسرے کے ساتھ ہی نمٹتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ بظاہر اب بھی جو یونٹی شو ہونی چاہیے ان کی طرف سے وہ نظر نہیں آ رہی۔ بظاہر نظر آ رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے اگر اگلے 2 ہفتے نہ اپنے لیے اپنے حق میں کچھ بڑے اقدامات کرنے میں ناکامیاب ہو سکی تو پھر عمران خان کی جو رہائی کا معاملہ ہے وہ فی الحال اس کے بعد